Unpostellially, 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 save forest, save forest, save forest, save forest, don't pollute water, don't pollute water, don't pollute water, जंगलों को बचाना, जंगलों को बचाना, जंगलों को बचाना, unpostellially, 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 यहाँ से लॉकडाउन जंगलों को बचाना, जंगलों को बचाना, जंगलों को बचाना, जंगलों को बचाना, वाटर सेव वाटर बॉडी, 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 जंगलों को बचाना, जंगलों को बचाना, unpostellially, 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 Sheen Trau, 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 unpostellially, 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 forest save environment, save water bodies, environment पे आपको पता है कि यहाँ हमारे रियासत की हालत क्या हुई है, खुशक साजी है, बर्फ कहीं है नहीं, गुलमर्ग की हालत देखिए, सोनमर्ग की हालत देखिए, कारगिल रोड सब खुला है, वहाँ पर 10-20 फुट बर्फ़ होती थी। इसका कारण है कि हमने यहाँ कंक्रीट जंगल बनाया, कोई पूछने वाला है नहीं, वाटर बॉडीज़ को ख़त्म किया हमने, जो रिवर जहलिम है, पोल्यूटेड है, मछलियाँ ऊपर आ रही है, और इसलिए हमने ये पैगाम पहुँचाना चाहते हैं लोगों तक, जंगलों का वैल्यू क्या है, वैल्यू ऑफ ट्रीज़ क्या है, फॉरेस्ट का वैल्यू क्या है। और पुराने लोग कहते थे अगर एक दरख्त काटोगे 100 पौधों को लगाना है, आजकल वो है नहीं ऐसा। गुलमर्ग की हालत देखिए, कंक्रीट जंगल बनाया गया है, बड़े बड़े बिल्डिंग्स बनाए, फैक्ट्रीज डालते हैं, पोल्यूशन कंट्रोल, पोल्यूशन बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, हमारे ग्लेशियर्स जो है कि ख़त्म होते जा रहे हैं। पानी की हालत आप देखिए, ड्रिंकिंग वाटर बहुत सारे इलाकों में इस वक्त भी नहीं है। हमारी यही मैसेज है, हर जगह हर स्कूल में अपने बच्चों को बताइए, पेंटिंग बनाइए जो है कि हमें ट्रीज़ को काटना नहीं चाहिए, ट्रीज़ को, दरख्तों को हमें दोस्त बनाना है, चिनार की हिफाजत करनी है, और प्लास्टिक को हमें बाय बाय कहना है। कश्मीर जल्द से जल्द प्लास्टिक फ्री होना चाहिए। और देखिए हम इस वक्त चिलई कलान भी इख्तिताम हो चुका है, तो अब फरवरी आ रहा है, अभी बर्फ़ कहीं है नहीं। अब हम दुआ करते हैं अल्लाह ताला रहमत बारह बरसाए और बर्फ़ आए, और यही स्लोगन लेके निकले हैं, अनपोस्टेलियली वन पोस्ट। अच्छा, हमें ये बताइए, जो है ग्रीन ट्रिब्यूनल में एक केस लगा जिसमें गवर्नमेंट को 35 करोड़ जुर्माना हो गया, ग्रीन ट्रिब्यूनल दिल्ली ने किया, क्योंकि उन्होंने वाटर बॉडीज़ को कन्वर्ट करके ज़मीन जो बनाई, उस पर लोगों ने मकान बनाए, उसमें म्यूनसिपलिटी ने कोई एक्शन नहीं लिया, गवर्नमेंट ने कि उनको नहीं बचाया। तो इसलिए ग्रीन ट्रिब्यूनल में जब हमने केस लगाया, जुर्माना 35 करोड़ गवर्नमेंट को हो गया, आपने वाटर बॉडीज़ को फिलअप कर दिया है, पानी को चलने के लिए जगह नहीं रखी है, तो आपने जब खुद ही गवर्नमेंट जिम्मेदार है इसके लिए कि वो बचाते नहीं हमारे जंगलों को, वो जंगल काटने की इजाज़त फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कहाँ होता है, फॉरेस्ट गार्ड कहाँ होता है, डेपो कहाँ होता है। जब फॉरेस्ट काटते हैं, साफ जंगल करते हैं, सड़कें बनाते हैं लोग, और एनवायरनमेंट पर असर पड़ता है। ये तो एक बहुत बड़े न्यूटन था, बहुत बड़ा साइंसदान, उसने कहा टू एवरी एक्शन देयर इज रिएक्शन। अगर आप जंगलों को, एनवायरनमेंट को नुकसान करोगे, वो आपका नुकसान करेंगे।
آج ہمیں اس کا خمیازہ بھگتنا پڑ رہا ہے. جو جنگل ہم نے کاٹے, سڑکیں بنائی, تو وہ جو ماحولیات ناراض ہو گیا, نہ کہیں بارش ہے نہ کہیں برف ہے. اس کے لیے ذمہ دار ہم لوگ بھی ہیں جنہوں نے جنگل کاٹے, سڑکیں بنائی, مکان بنائے, اور ان مکانوں میں پانی کہیں نہیں ہے. لوگ پانی نہیں ہے, ہوا پالوٹ ہو گیا, بارش کہیں نہیں ہے, برف نہیں ہے. یہ ہم نے جب نقصان کیا ان کا, اس کے ناراضگی سے وہ ہمیں آج کل شیخ العالم نے بھی کہا ہے کہ جب جنگل پورے ہو جائیں گے, جب آپ کو درخت لگاؤ گے, جب آپ وہ کرو گے, اس کے بعد ہی پانی آئے گا, اریگیشن ہوگا, فصلیں بنیں گی, لوگ کھائیں گے کھانا, وہ ان تبھی پہنچے گا نا, اناج تبھی اگے گا نا جب پانی آئے گا. جب ہم نے جنگلوں کا سڑکیں بنائی, واٹر باڈی, یہاں ایک ٹائم میں ڈال کا جو تھا 25 اسکوائر کلومیٹر ڈال تھا, آج 11 اسکوائر کلومیٹر. اس میں فلنگ کی ہے لوگوں نے, گورنمنٹ نے تماشا دیکھا اور اس پر مکان بنے ہیں. جب واٹر باڈی سکویز کر دی, دودھ گنگا کہیں ہے نہیں, دودھ گنگا پر ہی وہاں لگا تھا وہ جی سائڈ پر جو فلنگ کری ہے, 2 کنال زمین لوگوں نے بنائے. رکھنی چاہیے تھی جو وہ انکروچمنٹ صاف کرے, جو واٹر پانی کو چلنے کے لیے جگہ نہیں ہے کہیں. تو مطلب بھی ہم سے ناراض ہے. ہم یہ جنگلوں کا ہم نے نہیں اس طرح کا آج تک ہم نے اپنی لائف میں اس طرح کا انوائرمنٹ آج تک نہیں دیکھا. یہ تو ذمہ دار لوگ بھی ہیں اور گورنمنٹ بھی ذمہ دار ہے. ہم خود کر رہے ہیں نقصان. جب جہلم کو ہم نے سائڈوں پر فلنگ کر دی, مکان بنا لیے, تو پانی کو جگہ نہیں رکھی چلنے کے لیے. جب ہم نے درخت لگائے نہیں, نئے جنگل بنے نہیں, پرانے جنگل کاٹ لیے, اس لیے تو سارا یہ آج ہمیں نہ بارش ہے نہ برف ہے. یہ تو اللہ تعالیٰ ہم سے ناراض ہے. ہم نے نیچر کا نقصان کیا اٹھائی ہے, ہم نے آواز اٹھائی ہے, لیکن سننے والا کوئی نہیں ہے. گورنمنٹ نے جب نہیں سنا, ہم ایک دلی میں ایک ٹریبونل ہوتا ہے انوائرمنٹ کا, ہم اس میں گئے, ہم نے کیس لگایا کہ بھائی یہ ٹنل جو صاف ہو رہا ہے, درخت صاف کیے, وہ جو وائڈنگ ہوئی تو وہ جنگلوں کی صفائی کی وجہ سے جو پالوشن ہو رہا ہے, اس کو وہ دودھ گنگا کا, ناربل کا یہ کیس لگے ہیں نا گرین ٹریبونل میں, کیونکہ گورنمنٹ سائلنٹ اسپیکٹیٹر ہے, گورنمنٹ دیکھتی کچھ نہیں ہے.